अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम। सलातु व सलामन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। नफ्स के जाल और नफ्स की हकीकत, ये आज का टॉपिक है। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी तीसरी तरावी हुई है। अल्लाह के फ़ज़ल व करम से दी हुई तौफ़ीक़ से प्यारे हबीब अलैहिस्सलातु तस्लीम की मोहब्बत में तरावी को बजमाअत अदा किया। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। हमारे दो दुश्मन हैं। मैंने पहले दिन भी आप सामईन को बताया था, जिसमें से एक कैद है, उसका नाम शैतान है और उसको अपना दुश्मन मानना चाहिए। और दूसरा दुश्मन जिससे हमारी लड़ाई हमेशा से है और हमेशा रहेगी, क्योंकि ये वो चीज़ है कि जिसको शैतान ने हम सबका दुश्मन बना दिया, उसको नफ्स बोलते हैं। नफ्स के तमाम किस्में होती हैं और नफ्स के तमाम अलग अलग माहिरीन नफ्सियात ने अलग अलग उसकी तारीफ़ बयान की है, मगर हम यहाँ बंदगी नफ्स के बारे में बात करेंगे। वाट इज़ डेफिनेशन ऑफ नफ्स ऑफ बंदगी। अगर हम और आप समझे इस बात को, तो हमको इससे छुटकारा पा लेना आसान हो सकता है। मसलन जायज़ व नाजायज़ की परवाह किए बग़ैर नफ्स का हर हुक्म मान लेना, ये होता है बंदगी नफ्स। बंदगी नफ्स वही कहलाता है कि जो काम हम कर रहे हैं उस काम को जायज़ और नाजायज़ की परवाह के किए बग़ैर उस बात का हुक्म मान लेना, और ये अंदर से होता है। कोई आपसे कुछ कहता नहीं है, मगर आप खुद अपने आप से कहते नहीं है मैं करूँगा ये, मगर जायज़ नाजायज़ का बग़ैर डिफरेंस करे आप उसको मान लेते हैं। तो ये होता है कि आप नफ्स की पैरवी कर रहे हैं और नफ्स की अब बंदगी करने लगे हैं। और अल्लाह ताला ने नफ्स की बंदगी करने के लिए सख्त मना फरमाया है, यानी नफ्स की पैरवी करने के लिए और ख्वाहिशात नफ्स को बढ़ावा देने के लिए भी मना फरमाया है। मज़ीद फरमाया है, ला उक़सिमु बियौमिल क़ियामा, मुझे क़यामत के दिन की कसम, वला उक़सिमु बिन नफ्सिल लव्वामा, और मुझे उस जान की कसम जो अपने ऊपर मलामत करे। यहाँ नफ्स लव्वामा से मुराद है कि जब कोई बंदा गुनाह करता है तो गुनाह करते वक्त जो उसके ऊपर नफ्स का गलबा रहता है वो नफ्स अम्मारा रहता है। गुनाह करने के बाद जब उस पर वो नादिम व पशीमा होता है, उस वक्त गलबा नफ्स का नफ्स लव्वामा का रहता है। फिर अल्लाह की रहमत और अल्लाह का फ़ज़ल जब उसको मिल जाता है, रो कर बंदा रब की बारगाह में जब इल्तिजा करता है अपने गुनाहों की और अपने जान पर जो जुल्म कर बैठा है नफ्स पर, तो वहाँ पास वो नफ्स लव्वामा की तरफ, नफ्स लव्वामा से होता हुआ वो शख्स नफ्स मुतमइन्नी की तरफ चला जाता है। हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से समझदार वो शख्स है जो अपने अमाल का खुद मुहासबा करे, और बेवकूफ़ वो शख्स है जो अपने नफ्स की ख्वाहिशात की पैरवी करे और अल्लाह ताला से इनाम आखिरत की उम्मीद रखे। बंदगी नफ्स यानी जायज़ व नाजायज़ की पैरवी किए बग़ैर नफ्स की हर बात को मान लेना, इस पर अमल कर लेना निहायती मुहलिक यानी हलाकत में डालने वाला काम है। अब इन दोनों नुक़्तों के पेश नज़र ख़ुद को देखें कि ये माह सियाम चल रहा है और इसके पहले भी रमज़ान हमारी ज़िंदगी में आया, मगर क्या हमने इस रमज़ान से कोई ख़ास फ़ायदा उठाया? हम भी खूब ज़ौक़ व शौक़ के साथ इबादत में अपने कसरत करते हैं, इबादत मामूलात में खूब कसरत दिखाते हैं, मगर जैसे जैसे वक्त ये रुखसत होता है माह सियाम का, वैसे वैसे हमारी कोताही बढ़ती चली जा रही है। हमको मालूम भी होता है कि हम ये जो काम कर रहे हैं, मसलन नमाज़ों को छोड़ना और काम करने के बहाने से रोज़े को तर्क करना, अब चूँकि ये फ़राइज़ इबादत में से है, मगर हम रमज़ान के 8 या 10 दिन के बाद अपने अमाल में कोताही करने लगते हैं। जो शुरू में ज़ौक़ व शौक़ बाकी रहता है, दिखता है, वो बाद के दिनों में बाकी नहीं रहता। कभी फजर की नमाज तर्क की तो कभी इशा, फिर तरावी भी, और हम खुद अपने थोड़े से किए गए अमल पर राज़ी रहने की कोशिश करते हैं और उसी पर राज़ी रहते हैं, और आखिरत के तमाम इनामात की तवक्को लगाते हैं।
جبکہ یہ بے وقوفوں کی علامت ہے۔ ہم کو معلوم بھی ہوتا ہے کہ نماز چھوڑنا، روزہ نہ رکھنا یہ ناجائز ہے، مگر ہم اپنی خواہشات کی پیروی کر دیتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم رمضان کے فیوز و برکات سے محروم ہو جاتے ہیں، اور ہم صحیح معنوں میں اپنے نفس کو کمزور نہیں کر پاتے۔ جبکہ ماہ سیام اسی لیے دیا گیا کہ ہم صبح بھی اللہ کی تسبیح بیان کریں، شام بھی اللہ کی عبادت بیان کریں، تو شیطان کے نہ ہونے پر تو ہم گناہ کھل کر نہیں بھی کریں، مگر جو پھر بھی ہم ناجائز افعال کی طرف خود کو لے آتے ہیں اس ماہ سیام میں، وہ اسی نفس کا غلبہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں نفس امارہ سے بچائے۔ اہم وجہ کہ ہم رمضان میں بھی نفس کی پیروی کرتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ ماہرین نفسیات کے اکارڈنگ اور سائیکالوجی کے بیس پہ اگر ہم اور آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو اصل وجہ یہ ہے کہ پورے سال 11 ماہ آپ اور ہم آزاد رہتے ہیں اور شیطان و نفس کے جال سے گھرے رہتے ہیں۔ نمازوں کے ترک کرنا یہ ہماری عادات میں سے شمار ہو جاتا ہے۔ جھوٹ بولنا، گالی دینا، چغلی کرنا، مال ناجائز اور جائز کے بغیر فرق کرے کما لینا، غیبت کرنا، نیکیوں کے حصول کے طالب نہ رہنا، تلاوت کرنا اور اس تلاوت نہ کرنا، یہ ساری عادات ہم کو اور ہمارے دماغ کو اٹریکٹ کرتی رہتی ہیں، اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جب ہم دماغ کے غلام بن جاتے ہیں، دماغ ہمارا غلام نہیں رہتا۔ پھر جب اچانک سے ہم ان کے خلاف مائنڈ کو سیٹ اپ بناتے ہیں اور سیٹ اپ کر لیتے ہیں، مثلا ماہ سیام آیا، چاند دکھ گیا، تراویح بھی ہے، سحری بھی ہے، نمازوں کی پابندی، تلاوت قرآن، ہر چھوٹی بڑی نیکی، تو یہ دماغ صرف بہت زیادہ کیپچر کرتا ہے تو 8 سے 10 دن تک، چونکہ اس کے بیچ نئی چیزیں داخل ہو رہی ہوتی ہے، 11 مہینے کبھی آپ نے روٹین کے ساتھ نہیں کیا، تب ہوتا کیا ہے کہ ساتھ دیتا ہے، پھر یہ نہ چاہتے ہوئے بھی انفارچونیٹلی آپ کو وہی روٹین کی طرف لے کر جاتا ہے جو آپ سالہ سال کرتے ہیں۔ تعجب کی بات تو یہ ہے کہ ہم کو اور آپ کو اس کا احساس بھی نہیں ہو پاتا، یعنی اگر ہم روزے رکھتے ہوئے چھوڑ دے رہے ہیں اور 5 وقت کی نماز پڑھتے ہوئے، تراویح پڑھتے ہوئے بعد میں چھوڑ دے رہے ہیں، تو ہمیں احساس بھی نہیں ہو پاتا کہ ہم یہ غلط کر رہے ہیں، چونکہ ہم عام دنوں میں فرائض کو چھوڑنے پر پورے طریقے سے راضی رہتے ہیں اور ان نمازوں کو چھوڑنے کا ہمیں اندازہ نہیں ہوتا، چونکہ ہمارے پر نفس ہمارا اس قدر کا غلبہ کر دیے ہوتی ہے کہ نفس لوامہ کا دخول ہی نہیں ہو پاتا ہے۔ تو رمضان اسی لیے آتا ہے صاحبوں کہ ہمیں احساس بھی دلائے، اپنے اچھے برے عمل کو ہم خود دیکھیں، برے عمل کو دور کریں اور اچھے عمل کو نکھاریں، پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے صدقے اپنے آپ کے اعمال کو درست کریں۔ اسی لیے رمضان آتا ہے کہ ہم خود صاف کر لیں اپنے قلب کی طمانیت کو اور خود پر کام کریں تاکہ ہم کو پرہیزگاری حاصل ہو سکے۔ لعلکم تتقون کا مسئلہ یہی ہے۔ چلے دعا کریں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں کہ پروردگار عالم ہم سبوں کو اس بات پر اور نفس کے جال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس بات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ۔ یا ربی اعوذ بک من همزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔